وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود اور ہم نے عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا اس نے کہا ہے میری قوم اللہ کی عبادت کرو تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے تم تو بس جھوٹ کرتے ہو بھائی اس مفہوم میں ہے کہ وہ انہی کی قوم سے تعلق رکھتے تھے تمام انبیاء اپنی قوم ہی سے مبعوث ہوتے ہیں دوسرے ان آیات سے یہ واضح ہو رہا ہے کہ ہر نبی کی دعوت کی ابتدا توحید سے ہی ہوتی تھی وہ چاہے حضرت نوح ہوں چاہے حضرت ہود ہوں حضرت شعیب ہوں یا حضرت موسیٰ ہوں یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کی دعوت کی ابتدا عقیدہ توحید سے ہوئی انہوں نے کہا ہے میری قوم اللہ کی عبادت کرو تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تم نے تو صرف جھوٹ گڑ رکھا ہے یہ جو ان معبودان باطل کو پکارتے ہو یہ جھوٹ کے سوا کچھ بھی نہیں اے میری قوم میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا میرا اجر تو اس اللہ کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے تم عقل کیوں نہیں کرتے اور اے میری قوم اپنے رب سے استغفار کرو پھر اس کی طرف توبہ کرو آسمان تمہارے اوپر موسلادھار بارش برسائے گا اور اللہ تمہاری قوت میں
इजाफा कर देगा। इस्तिगफार के साथ अल्लाह राजी होता है। और जो कौम इस्तिगफार कर रही हो उस कौम पे बारिशें होती हैं और अल्लाह ताला उनको माल और बेटे देते हैं, बागात और नहरें अता फरमा देते हैं और उनकी कुव्वत में इजाफा फरमा देते हैं। और सबसे बढ़कर ये कि जिस कौम में इस्तिगफार हो रहा हो उस कौम से अल्लाह राजी हो जाते हैं, उसकी दुनिया भी बेहतर हो जाती है और उसकी आखिरत भी बेहतर हो जाती है। ऐ मेरी कौम, अपने रब से इस्तिगफार करो, फिर उसकी तरफ तौबा करो। अल्लाह ताला तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा, तुम्हारी कुव्वत को बढ़ा देगा और तुम मुजरिम बन के मुंह न फेरो। वो कहने लगे, ए हूद, तू हमारे पास कोई मौजज़ा नहीं लाया और हम अपने खुदाओं को तेरे कहने से नहीं छोड़ेंगे और हम तो तुझ पर ईमान भी नहीं लाते। हम तो ये कहते हैं कि हमारे माबूदों में से किसी ने तुझे तकलीफ पहुंचाई है। नबी हर हक के लिए हर वक्त अपनी जान खपा रहे होते हैं, सुबह और शाम उन्हें तौहीद सिखाने में लगे होते हैं। तो इस मेहनत और जिद्दोजहद को ये बेवकूफ ये समझते थे कि ये हमारे माबूदों की मार है जो इन्हें किसी कल चैन नहीं पड़ रहा। बुजुर्गों की मार की ये गलत फहमी आज भी कई मुसलमानों को हो जाती है। हजरत हूद कहने लगे, मैं अल्लाह को गवाह ठहराता हूँ और तुम भी गवाह हो जाओ कि मैं उससे बरी हूँ जो तुम शिरक करते हो अल्लाह के सिवा। ऐसा करो, तुम सारे मिलकर मेरे खिलाफ चाल चलो और फिर तुम मुझे ढील भी ना दो। ऐसा ही तवक्कुल की एक निशानी हम हजरत नूह के बारे में पीछे पड़ चुके हैं। हजरत नूह ने भी अपनी कौम को चैलेंज किया था कि तुम सारे मेरे खिलाफ मिल जाओ, मेरे खिलाफ जो करना है कर लो, मुझे एक सेकंड की मोहलत ना दो। लेकिन ये उनका अल्लाह पे तवक्कुल होता है। हजरत हूद ने भी वही बात अपनी कौम से कही, तुम सारे मिलकर मेरे खिलाफ साजिश कर लो और मुझे मोहलत ना दो। मैं तो अल्लाह पर तवक्कुल करता हूँ जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है, और कोई भी जानदार ऐसा नहीं, अल्लाह ताला उसको उसकी पेशानी से पकड़े हुए है। मेरा रब तो सीधे रास्ते पर है और अगर तुम फिर जाओ तो मैंने तुम्हें अपने अल्लाह के पैगामात पहुंचा दिए और अल्लाह ताला तुम्हारे अलावा एक और कौम को खलीफा बनाएगा और तुम अल्लाह का कुछ भी ना बिगाड़ सकोगे, तुम्हें बर्बाद कर देगा। तुम्हारी जगह एक और कौम आ जाएगी जो जमीन की वारिस होगी और तुम अल्लाह का जरा सा भी अल्लाह को नुकसान ना पहुंचा सकोगे। बेशक मेरा रब हर शय पर निगरान है। और जब हमारा अजाब का हुक्म आ गया, हमने हूद को निजात दे दी और उन लोगों को भी जो उसके साथ ईमान लाए थे अपनी रहमत की से, और हमने उनको सख्त अजाब से बचा लिया। और ये कौम आद है, उन्होंने अपने रब की निशानियों के साथ इनकार किया, रसूलों का इनकार किया और हर जाबिर और सरकश की पैरवी की। उनके लिए इस दुनिया में भी लानत उनके पीछे लगा दी गई और क़यामत वाले दिन भी। अब कौम आद पर जो अजाब हुआ है वो हम पीछे पड़कर आ चुके हैं। इनके ऊपर ठंडी और तेज आंधी का अजाब आया। ये अजाब इन पर 7 दिन और 8 रातें मुसल्लत रहा और इसने इनको इनके घरों में बर्बाद करके रख दिया। दुनिया में भी इनके पीछे लानत लगा दी गई। जहां कहीं कौम आद का जिक्र होता है बुरे अल्फाज के साथ जिक्र होता है, और आखिरत को तो अल्लाह ताला ने इनको जहन्नुम रसीद करना ही है। खबरदार, बेशक आद ने अपने रब के साथ इनकार किया। देखो, आद के लोग अल्लाह की रहमत से दूर कर दिए गए और समूद की तरफ उनके 22 वाले को भेजा। कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। वो वही जात है जिसने तुम्हें जमीन से पैदा किया, तुम्हें जमीन में आबाद किया। अल्लाह से बख्शिश मांगो, उसकी तरफ तौबा करो। बेशक मेरा रब तो बड़ा करीब है और दुआ कबूल करने वाला है। उन्होंने कहा, ए सवाले, तू तो हमारे अंदर उम्मीदों का सहारा था। इससे कबल कि तू हमें कबल क्या तू हमें इस बात से रोकता है कि हम उस चीज की इबादत करें जो हमारे आबा अजदाद इबादत करते थे, और हमें तो जो तू दावत देता है
उसमें हमें शक है। इस आयत से मालूम होता है कि रसूल रिसालत से पहले अपनी कौम का मुअज़्ज़ज़ तरीन फर्द होता है, लोगों को इस पर इत्माद होता है। अल्लाह ताला भी ऐसे शख्स को रसूल बनाने के लिए चुनते हैं जो बासलाहियत और नेक होता है। दावत तौहीद शुरू करने की देर है कि इस कौम को नबी की जात में कीड़े नजर आने लग पड़ते हैं। जैसे हजरत सालेह अपनी कौम में उम्मीदों के मरकज थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए, आप भी सादिक और अमीन गर्दाने जाते थे। इसके अलावा अगर आपको वो वाकया याद हो कि जब बैतुल्लाह की दोबारा तामीर हो रही थी और हजर अस्वद लगाने का वक्त आया था, तो इस बात पर तलवारें निकल आई थी कि कौन इस शर्फ को हासिल करेगा, लेकिन ये शर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस्मत में आया और तमाम कौम इस पर मुतमईन थी। लेकिन यही नबी जब तौहीद की दावत देने लगे तो फिर यही नबी जो थे वो उसके ऊपर दुनिया का हर जुल्म करना जायज हो गया। हजरत सालेह कहने लगे, ए मेरी कौम, भला देखो तुम, अगर मैं अपने रब की तरफ से वाज़ेह दलील पर हूँ और अल्लाह ताला ने मुझे नबूवत की रहमत भी अता की हो, तो अगर मैं अल्लाह की नाफरमानी करूँ तो मेरी कौन मदद करेगा? तुम तो मेरे नुकसान में इजाफा ही करोगे। और ए मेरी कौम, ये अल्लाह की ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए मोजज़ा है, इसको छोड़ दो। अल्लाह की जमीन में चल खाती फिरे और इसको बुराई के साथ न छूना, तो तुम्हें जल्द करीबी अजाब आ लेगा। उन्होंने उसके पांव काट दिए। तो हजरत सालेह ने कहा, अब अपने घरों में 3 दिनों के लिए फायदा उठाओ, ये ऐसा वादा है जो झूठा नहीं होगा। कुफारे मक्का की तरह हजरत सालेह की कौम ने भी मोजज़े का मुतालबा किया और कहा कि ये सामने वाला पहाड़ फटे, उसमें से एक हामला ऊँटनी निकले और वो बच्चा जाए। अल्लाह ताला ने उनका मोइज़ा तो पूरा कर दिया, लेकिन उस ऊँटनी को उनके लिए आजमाइश बना दिया। वो ऊँटनी बहुत बड़ी थी और जितना सारे जानवर खाते इतना वो अकेली खा जाती। और अल्लाह ताला ने साथ ही ये भी कह दिया कि तुमने इसको बुराई के साथ न छूना, अगर तुम इसको बुराई के साथ छुआ तो तुम्हें अल्लाह का अजाब आ जाएगा। कीदार बिन सालिफ एक बदबख्त आदमी था जिसके जानवर सबसे ज्यादा थे। उसको ऊँटनी के वजह से सबसे ज्यादा तकलीफ होती थी कि क्योंकि उसके जानवर भूखे और प्यासे रह जाते थे। इसी शख्स ने उस ऊँटनी के पांव काट डाले। अब हजरत सालेह ने इनसे कहा, जब इनको इसके पांव काट डाले तो ऊँटनी ने एक चीख मारी और दौड़ के पहाड़ फटा और उसके अंदर चली गई और उसका बच्चा भी उसके साथ ही चला गया। हजरत सालेह ने उस वक्त इनसे कहा कि अब 3 दिनों के अंदर अंदर तुम्हारे पास अजाब आ जाएगा और ये वादा सच्चा होगा। ये लोग इस पर भी बाज न आए, बल्कि इन्होंने प्रोग्राम बना लिया कि हम हजरत सालेह को और इनके घर वालों को कत्ल कर देंगे और इस सिलसिले में प्रोग्राम बनाने लगे। लेकिन हुआ ये कि जो वक्त इन्होंने हजरत सालेह के कत्ल का मुकर्रर किया था, उस वक्त से पहले ही अल्लाह ताला ने अजाब भेज दिया। हजरत सालेह ने कहा, तुम अपने घरों में 3 दिन तक फायदा उठा लो, ये ऐसा वादा है जो झूठा नहीं होगा। तो जब हमारा अजाब का हुक्म आ गया, हमने हजरत सालेह को निजात दे दी और उन लोगों को भी जो उसके साथ ईमान लाए थे अपनी रहमत के साथ, और उस दिन की रिसवाई से भी बचा लिया। तेरा रब तो बड़ा जबरदस्त और गालिब है। और जिन लोगों ने जुल्म किया था उन्हें एक चीख ने आ लिया तो वो अपने घरों में औंधे मुंह पड़े रह गए। मुकर्रा वक्त पूरा होने पर अचानक नीचे से शदीद जल्जला आया, ऊपर से हौलनाक चीख का अजाब आ गया जिससे सारी कौम मर गई। और हालत ये थी कि ये सारे लोग पेट के बल लेटे हुए थे, गोया के अजाब की शिद्दत से खुद को बचाने की कोशिश कर रहे हों। तो ये लोग अपने घरों में औंधे मुंह पड़े रह गए, गोया कि वो उसमें कभी आबाद ही ना हुए थे। देखो, समूद ने अपने रब का इनकार किया। देखो, ये समूद भी अपने रब की रहमत से दुदकार दिए गए। और हमारे भेजे हुए इब्राहिम के पास खुशखबरी लेकर आए। उन्होंने कहा, तुम पर सलाम हो। हजरत इब्राहिम ने भी सलाम का जवाब दिया। तो थोड़ी देर ही गुजरी थी कि हजरत इब्राहिम उनके पास एक बुना हुआ बछड़ा लेकर आए। ये फरिश्ते इंसानी शक्ल में हजरत इब्राहिम के पास आए थे। हजरत इब्राहिम सलाम और दुआ के बाद उनकी मेहमान नवाजी में मशगूल हो गए। जब देखा कि उनके हाथ
کھانے کی طرف نہیں بڑھتے تو انہیں برا لگا اور انہوں نے ان سے خوف محسوس کیا۔ وہ فرشتے کہنے لگے تم نہ ڈرو، ہمیں تو قوم لوط کی طرف عذاب دے کر بھیجا گیا ہے۔ اور ان کی بیوی کھڑی تھیں، وہ ہنسنے لگیں۔ ہم نے انہیں اسحاق کی خوشخبری دی اور اسحاق کے بعد یعقوب کی خوشخبری دی۔ حضرت سارہ کہنے لگی ہائے افسوس، کیا میں بچہ جنوں گی جبکہ میں بڑھیا ہوں اور یہ میرا خامن بھی بوڑھا ہے؟ جوانی میں تو میرے ہاں بچہ نہ ہوا تو اب بڑھاپے میرے ہاں کیسے بچہ ہوگا؟ اور یہ کہتے ہوئے ساتھ ساتھ یوں اپنا چہرہ بھی پیٹنے لگ گئے، ہنسنے بھی لگے۔ بے شک یہ چیز تو بڑی عجیب ہے۔ فرشتے کہنے لگے کیا تم اللہ کے حکم سے تعجب کرتی ہو؟ تم پر اللہ کی رحمت ہو اے اہل بیت، اور اس کی برکتیں بھی ہوں۔ بے شک وہ تعریف کیا ہوا بڑی شان والا ہے۔ جب حضرت ابراہیم سے خوف دور ہوا اور ان کے پاس بیٹے کی خوشخبری آ گئی تو وہ ہم سے قوم لوط کے بارے میں بحث کرنے لگے۔ یقیناً ابراہیم بڑے نرم دل اور رجوع کرنے والے تھے۔ حضرت ابراہیم یہ چاہتے تھے کہ قوم لوط پر ابھی عذاب نہ دیا جائے، انہیں کچھ اور ڈیل دے دی جائے، شاید وہ نیکی کی طرف مائل ہو جائیں، کیونکہ حضرت ابراہیم بڑے تحمل والے، بڑے نرم دل اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ اے ابراہیم اس بات کو جانے دو، بے شک تیرے رب کے عذاب کا فیصلہ آ چکا ہے اور ان کے پاس ایک ایسا عذاب آیا ہے جو ٹل نہیں سکتا۔ اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو انہیں برا لگا، ان کا سینہ تنگ ہوا اور وہ کہنے لگے یہ دن تو بڑا مشکل ہے۔ یہ فرشتے حضرت لوط کے پاس انتہائی خوبصورت بے ریش لڑکوں کی شکل میں مہمان ہوئے۔ حضرت لوط کو اپنی قوم کے کرتوت معلوم تھے کہ لونڈے بازی ان میں کس حد تک رچ بس گئی ہے، تو انہیں خوف تھا کہ قوم کے بدماش ان سے ان مہمانوں کا مطالبہ کریں گے، جبکہ ان کی اپنی اتنی طاقت نہیں تھی کہ انہیں روک سکتے۔ یہی وجہ آپ کی گھٹن کی تھی اور ان کے پاس ان کی قوم کے لوگ دوڑتے ہوئے آئے، اور اس سے قبل وہ برے کام کیا کرتے تھے۔ حضرت لوط نے کہا اے میری قوم، یہ میری بیٹیاں ہیں، یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہیں، تم ان سے نکاح کر لو اور نکاح کرنے کے بعد ان کے ساتھ اپنا وقت گزارو۔ تم اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں میں ذلیل نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھلا مانس آدمی نہیں ہے؟ وہ کہنے لگے تو جانتا ہے کہ ہمیں تیری بیٹیوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، اور تو جانتا ہے ہم کیا چاہتے ہیں۔ فطرت سے بغاوت کس حد تک ان میں رچ بس گئی تھی وہ ان کے اس جواب سے ہی واضح ہو جاتی ہے۔ تمہیں پتا ہے ہمیں عورتوں میں کوئی دلچسپی نہیں، اور تمہیں پتا ہے ہمیں عورتیں نہیں چاہیے، ہمیں یہ خوبصورت لڑکے چاہیے جو تیرے گھر مہمان کی شکل میں آئے ہیں۔ حضرت لوط کہنے لگے کاش میرے پاس قوت ہوتی یا میں کسی مضبوط سہارے کی پناہ لے لیتا۔ اصل میں حضرت لوط جو تھے یہ صدوم کی بستی میں رہتے تھے، ہجرت کر کے آئے تھے، ان کا وہاں خاندان نہیں تھا، یہ بعد میں وہاں پر آ کر نو آباد ہوئے تھے، اس لیے وہاں پہ حضرت لوط کا کوئی قبیلہ موجود نہیں تھا جو ان کا حامی ہوتا۔ انہوں نے شادی بھی وہاں کی جو مقامی آبادی تھی اسی میں سے ایک عورت کے ساتھ شادی کر لی تھی، تو یہ وجہ تھی ان کے یہ الفاظ کہنے کی کہ میں کسی مضبوط سہارے، کسی خاندان، قبیلے کی پناہ حاصل کر سکتا۔ فرشتے کہنے کہ اے لوط ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں۔ ابھی تک تو ان فرشتوں نے یہ نہیں بتایا تھا، لیکن جب حضرت لوط کی پریشانی دیکھی تو انہوں نے کہا کہ ہم تیرے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، وہ تیری طرف نہیں پہنچ سکیں گے، بجائے اس کے کہ وہ ہمیں تنگ کریں، وہ تو اے لوط تجھ تک بھی نہیں پہنچ سکتے۔ تو ایسا کر اپنے گھر والوں کو لے کر رات کے ایک حصے میں نکل جا، اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ ہاں تیری بیوی پیچھے دیکھے گی، اس کو وہی مصیبت پہنچے گی جو ان کو پہنچے گی۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ حضرت لوط کی بیوی جو تھی مقامی لوگوں میں سے تھی اور حضرت لوط پر ایمان بھی نہ لائی تھی، لہذا اس کی دلچسپیاں انہی لوگوں کے ساتھ تھی۔ اسی نے ہی جا کے قوم کے لوگوں کو بتایا تھا کہ ہمارے گھر میں بڑے خوبصورت مہمان آئے ہیں۔ اب یہ ہے کہ ان فرشتوں نے اپنا آپ ایکسپوز کر دیا اور انہوں نے کہا کہ یہ
ہمیں ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے، بلکہ قرآن مجید کے دوسرے مقامات پر آتا ہے کہ اس موقعوں پر فرشتوں نے کیا کیا کہ وہی جو لوگ ان کی طرف بڑھنے والے تھے ان کی آنکھوں پہ ہاتھ پھیرا اور ان کی آنکھیں مٹ گئی، اور پتہ چل گیا کہ اب عذاب کا آغاز ہوا چاہتا ہے۔ ان کی آنکھیں مٹ گئیں اور پھر انہوں نے حضرت لوط کو ہدایات دے دی کہ آپ رات کو نیک لوگوں کے ساتھ مل کر یہاں سے نکل جائیے، اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، ہاں تمہاری بیوی دیکھے گی، اس کو وہی عذاب پہنچے گا جو ان لوگوں کو پہنچے گا۔ ان کے عذاب کا وقت صبح ہے، کیا صبح قریب نہیں ہے؟ جب ہمارا حکم آ گیا ہم نے اس کے اوپر والے حصے کو نیچے والا حصہ بنا دیا، اور ہم نے ان کے اوپر پتھروں کی بارش کی جو کہ طے بتہ تھے اور رب کی طرف سے نشان زدہ تھے۔ قوم لوط کا چونکہ جرم بہت بڑا تھا، اس لیے ان کا عذاب بھی ایسا تھا جو کہ عبرتناک تھا۔ سب سے پہلے ان کی بستی کو حضرت جبریل نے اپنے پر اٹھا کر آسمان تک لے گئے اور پھر اسے زمین پہ پٹخ دیا، اور اس کے بعد ان کے اوپر پتھروں کی بارش ہو گئی۔ یہ پتھر نشان زدہ تھے، اللہ تعالیٰ نے نشان لگایا ہوا تھا ان پر، اور طے بتہ ڈھیر پتھروں کی، تھوڑے پتھر نہیں برسائے گئے، طے بتہ ان کی تہیں لگ گئیں، اور شدید عذاب کی وجہ سے یہ علاقہ سطح سمندر سے 400 میٹر نیچے دب گیا، جہاں پہ اب بحیرہ مردار ہے جسے بحیرہ لوط بھی کہتے ہیں۔ اور یہ علاقہ ان ظالموں سے کچھ بھی دور نہیں۔ میں نے آپ کو بتایا یہ علاقہ آج اردن میں ہے، آج اسے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ویسے بھی کفار مکہ جب سفر کرنے کے لیے تجارتی قافلوں میں شام اور فلسطین کی طرف جاتے تھے تو یہ علاقہ ان کے قریب ہی ہوتا تھا، ان کے اس راستے کے قریب ہی ہوتا تھا۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح